अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हैदर वॉइस चैनल में आप सबको खुश आमदीद। आज की कहानी एक नौजवान की कहानी है जिसकी ज़िंदगी में बेशतर अनहोने वाक़यात पेश आए। कहानी शुरू करने से पहले हमारी आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल हैदर वॉइस को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी अगली आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, आज इस कहानी का पहला हिस्सा पेश किया जा रहा है, तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। मैं अदीब नहीं हूँ। वाक़यात को किस तरह अफसानवी शक्ल दी जाती है मैं नहीं जानता, लेकिन एक बात से बखूबी वाकिफ़ हूँ कि हर शख्स अदीब बन सकता है। वो एक कहानी ज़रूर लिख सकता है और वो उसकी अपनी ज़िंदगी की कहानी होती है। आप किसी भी तबके से ताल्लुक़ रखते हो, अगर आपके अंदर वाक़यात को मरबूत करने का शऊर है और इस तरतीब को ज़ेरे कलम ला सकते हैं तो आप अदीब बन सकते हैं, अपनी ज़िंदगी की दास्तान रकम कर सकते हैं। अब जबकि मेरी ज़िंदगी एक मरकज़ पर आ गई है, ठहर गई है और मैं वो ढलान देख रहा हूँ जो सांसों के इख्तिताम पर रुकते हैं, तो दिल में ख्वाहिश बेदार होती है कि माजी को दोहराऊँ। ये एक बेहतरीन मशगला है ख़ुद को महफूज रखने का और ख़ुद को मसरूफ़ रखने का। शऊर से पहले क्या था इंसान खुद नहीं जानता, दूसरे जानते हैं। कोई बताने वाला हो तो ठीक है, वरना सब कुछ खो जाता है। मेरी ज़िंदगी के वो साल गुमशुदा हैं जब बेशऊरी की उम्र थी। शऊरी की सोच में अब्बा जी मौजूद थे, कहीं नौकरी करते थे, छोटा सा घर था, खुशहाली थी। फिर न जाने क्या हुआ, माँ ने रो रो कर आंखें सुजा ली। अब्बा दोबारा घर नहीं आए और फिर घर में फाके होने लगे। माँ ने रोटी पकाना छोड़ दी। वो अब्बा के बारे में भी कुछ नहीं बताती थी। मैं पूछता तो जवाब में रोने लगती। मैं दूसरों की बातें सुनकर ही सूरत हाल का अंदाज़ा लगाने की कोशिश करता। एक दिन खाला अहमदी को कहते हुए सुना, हसीना इससे अच्छा है जहर खा ले। दिल तो यही चाहता है अहमदी आपा, मगर हाँ हाँ बोल, अहमदी खाला ने कहा। अम्मा ने मेरी तरफ देखा और फूट फूट कर रो पड़ी। मैंने 2 दिन से कुछ नहीं खाया था। खाने पीने की बातें सुनकर मेरे मुंह में पानी भर आया। इसका ख्याल है ना? अहमदी खाला मेरी तरफ इशारा करते हुए बोली। हाँ अहमदी आपा। नहीं नहीं अम्मा, तुम्हारा जो दिल चाहे खा लो, मैं तुमसे नहीं मांगूंगा, मैंने जल्दी से कहा। मुझे एहसास था कि माँ भूखी है, उसे कुछ खाने के लिए मिल रहा है तो ठीक है। खुदा से डर हसीना, ऐसे मरने से क्या फ़ायदा। तो आप बताओ अहमदी आपा, मैं क्या करूं? अरे तेरी इद्दत पूरी हुए भी 5 महीने गुजर चुके हैं, तुम निकाह क्यों नहीं कर लेती? हाय आपा, अजीज़ अहमदी की रूह क्या सोचेगी, मेरी अम्मा ने कहा। अरे उसकी रूह तुझे कुछ खाने को तो नहीं दे जाती, मरने वाले के साथ मरा तो नहीं जाता। मगर आपा, अरे देखिए गुनाह नहीं, अल्लाह और रसूल का भी हुक्म है, और फिर तेरा बेटा बहुत छोटा है, वो भी तो कुछ नहीं कर सकता। वो तो ठीक है, मगर फिर वही मगर। आपा मेरी बात तो सुनो। अरे ज़िद मत कर हसीना, देख तो अपने बच्चे को कांटा हो रहा है सूख कर। हाय आपा, मैं क्या करूं? ठीक है तो मत कर, हम कर देंगे। क्या करोगी? मैं फजल खान से बात करूंगी। खाता पीता है, 2 भैंसें घर में, 100 रुपये रोज़ की आमदनी है। बीवी मरे हुए 4 साल गुजर चुके हैं। कई बार कह चुका है कि किसी नेक वक्त से मेरा निकाह करा दो, सवाब का काम है। मेरी अम्मा कमज़ोर से लहजे में बोली, मगर अहमदी आपा सोच लो। अरे बेटा कुछ नहीं होगा, मेरी बात मान ले, अहमदी खाला ने कहा, और मेरी माँ ने सर झुका दिया। फिर एक दिन खूब तमाशा हुआ। फजल खान दूध वाला, जो कभी हमारे घर में दूध देने आता था, खूब बन ठन के हमारे घर आया। उसके साथ और भी लोग थे। अम्मा ने नए कपड़े मुझे भी पहनाए, फिर छुहारे तकसीम हुए। फिर अहमदी आपा मुझे अपने साथ ले गई। दूसरे दिन सुबह को फजल खान अहमदी खाला के आया। वो आपा हसीना इसे याद कर रही है, उसने मेरी तरफ इशारा किया। हाँ ले जाओ फजल खान, आओ नादिर, तुम्हारी अम्मा तुम्हें बुला रही है। उसके इतना कहने पर मैं फजल खान दूध वाले के साथ चल पड़ा। जब वो मेरे घर से आगे बढ़ा तो मैंने कहा, कहाँ जा रहे हो फजल खान? उसने कहा, तुम्हारी माँ के पास। वो कहाँ है? मेरे घर पर। अरे ये क्या कह रहे हो, वो वहाँ क्या कर रही है? अम्मा ने मुझे देखा तो खूब प्यार किया। वो नए कपड़ों में बहुत अच्छी लग रही थी। उसने मेरे सामने मिठाई रख दी, लो खा लो। मगर अम्मा तुम यहाँ क्या कर रही हो, ये तो फजल खान का घर है, अब हम यही रहेंगे। और सुनो, अब तुम उन्हें फजल खान ना कहा करो, ये तुम्हारे अब्बा हैं। अरे ये दूध वाला? अब्बा तो इसे खूब डांटते थे और कहते थे, ओए फजल खान तू दूध में पानी मिलाना नहीं छोड़ेगा। और ये कहता था, नहीं अजीज़ भाई, कसम ले लो जो दूध में पानी मिलाया हो। फिर अब्बा उसे डांटते और कहते, झूठी कसम खाता है, समझा करो अजीज़ भाई, मैं तो पानी में दूध मिलाता हूँ। फिर अब्बा उसके सर पर धूल जमा कर कहते, बेहया कहीं का, बकवास मत कर, अब ये तुम्हारे अब्बा हैं। अम्मा मुझे कहने लगी। अहमदी खाला ने मुझे समझाते हुए कहा, नादिर तुम्हारी माँ की शादी हो गई है फजल खान से,
اب تم فضل خان کو اپنا باپ سمجھو اور اسے ابا کہا کرو۔ میں تو اسے ابا کبھی نہیں کہوں گا، اور میں نے یہی کیا۔ فضل خان کو میں ابا تو کیا کہتا، لیکن اس نے میری درگت بنا کر رکھ دی۔ ہر طرح میں اسے پریشان کرتا۔ شب برات پر میں نے بھینس کی دم میں پٹاخے باندھ دیے، اور جب فضل خان دودھ دونے بیٹھا تو میں نے پٹاخوں میں آگ لگا دی۔ بھینس نے فضل خان کو اٹھا کر مارا، اور ماں 1 مہینے تک اس کے بدن پر ہلدی چونا باندھتی رہی۔ پھر وقت آگے بڑھا۔ قدرت نے مجھے 1 بہن دی، پھر 1 بھائی دیا، پھر دوسرا بہن اور دوسرا بھائی۔ اس کے ساتھ ہی فضل خان نے بھی پر پرزے نکالنے شروع کر دیے، اور میرے پر بھی کٹ گئے، اور پرزے فضل خان نے مار مار کر خراب کر دیے۔ مجھے اب بہت سے کام کرنے پڑتے تھے۔ بھینسوں کو نہلانا پڑتا، سارا گوبر سمیٹتا، گھر کی صفائی کرتا، بچوں کو سنبھالتا۔ جو کام نہ کرتا تو مار پڑتی، اور فضل خان میری پٹائی کے لیے نئے نئے طریقے استعمال کرتا۔ لکڑی، رسی، ربڑ کے ٹکڑے، پورا بدن گل و گلزار بنا دیتا۔ ماں بچانے آتی تو اسے بھی پٹنا پڑتا۔ احمدی خالہ نے ایک دن میرے زخم دیکھتے ہوئے کہا، تو زہر ہی کھا لے نادر، یہ فضل خان تجھے زندہ نہیں چھوڑے گا۔ اس سے تو اچھا ہے احمدی خالہ میری شادی کرا دو۔ ارے کیا بک رہا ہے؟ احمدی خالہ میری طرف دیکھ کر بولی، تم نے اماں سے بھی تو یہی کہا تھا کہ یا تو وہ زہر کھا لے یا نکاح کر لے۔ ارے دیکھو تو اتنا سا بچہ کیسی زبان چلا رہا ہے۔ خالہ نے کہا، فضل خان کو اب مجھے مارنے میں بہت مزہ آتا تھا، بہت بہانے تلاش کرتا رہتا تھا۔ میں اسے کوئی موقع نہ دیتا تب بھی وہ کوئی موقع نکال لیتا۔ الیاس بھائی ہمارے گاؤں کے بڑے بانکے سجیلے نوجوان تھے، مجھ سے بڑی گاڑی دوستی تھی۔ ایک دن گنا بھموڑتے ہوئے آ رہے تھے، مجھے دیکھ کر رک گئے، بولے، نادر گنا کھائے گا؟ کھلا دو الیاس بھائی۔ الیاس بھائی نے آدھا گنا توڑ کر میرے حوالے کر دیا، پھر بولے، یار تجھ سے ایک کام ہے۔ بولو۔ وہ تیرے گھر کے سامنے حمیدہ رہتی ہے نا؟ ہاں، محمود چاچا کے گھر؟ ہاں، بس اسی کی بات کر رہا ہوں۔ اس سے سلام دعا ہے نا تیری؟ ہاں کیوں نہیں، میں تو روز اسے سلام کرتا ہوں۔ میں نے جواب دیا تو الیاس بھائی ہنسنے لگے۔ اچھا کیا دعا دیتی ہے؟ میں نے کہا مجھے یاد تو نہیں، بس یہ ہے کہ جب میں سلام کروں تو وہ آگے سے مجھے دعائیں دینے لگتی ہے۔ الیاس بھائی کہنے لگے، خیر تو میرا ایک کام کرنا۔ کیا؟ اس سے میرا بھی سلام کہنا۔ میں نے کہا بس، اور جو وہ جواب دے وہ مجھے آ کر بتانا۔ ٹھیک ہے، میں نے جواب دیا، اور الیاس بھائی نے جیب سے ایک 98 نکال کر مجھے دیتے ہوئے کہا، لے عیش کر۔ وہ زمانہ بہت پرانا تھا، اس لیے 98 بھی بڑی چیز ہوتی تھی۔ 8 آنے اور پورے 8 آنے۔ میں نے حیرت سے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھنے لگا۔ الیاس بھائی آگے بڑھ گئے، لیکن میرے قدم زمین پر نہیں پڑ رہے تھے۔ میرے پاس 8 آنے تھے۔ گھر سے کبھی کبھی 2 پیسے مل جاتے، وہ بھی جب کبھی فضل خان موڈ میں ہوتا، ورنہ روٹی مل جاتی تھی، کیا یہی کم تھا؟ اور آج میرے پاس 8 آنے تھے۔ آج دوستوں کے عیش کرائے جائیں گے، وہ بھی کیا یاد کریں گے۔ سب کو جمع کیا، دین محمد کی دکان سے پیڑے خریدے گئے اور سب نے کھائے۔ پھر غلاموں نے مجھے خوشبودار بیڑی پلائی۔ 8 آنے ختم ہو گئے تو پھر سکون ہوا۔ منہ وغیرہ صاف کر کے گھر چل پڑا۔ کوئی خاص بات نہیں تھی، گھر کے کام معمول کے مطابق کیے تھے۔ پھر 98 حلال کرنے کا خیال آیا۔ الیاس بھائی کو جواب بھی دینا تھا۔ میں محمود چاچا کے گھر پہنچ گیا۔ محمود چاچا پہلوانی کرتے تھے، ان کے دونوں بیٹے بھی یہی کام کرتے تھے۔ حمیدہ باجی صحن میں نظر آئی، البتہ محمود چاچا اور فیاض بھائی بیٹھے ہوئے تھے۔ میں نے کہا، حمیدہ باجی کہاں ہے؟ فیاض بھائی نے کہا، وہ تو اپنی نانی کے گھر گئی ہے۔ میں نے پوچھا، کب آئے گی؟ محمود چاچا بولے، بھائی کیا کام ہے؟ کیا بات ہے مجھے بتا دو، میں اس سے بول لوں گا۔ میرا نہیں، الیاس بھائی کا کام ہے۔ میرے منہ سے یہ سن کر دونوں باپ بیٹا چونک پڑے۔ ارے کیا، الیاس بھائی کا؟ وہ جو اسی گاؤں میں رہتے ہیں؟ ہاں ہاں۔ تو محمود چاچا بولے، کیا کام ہے الیاس کو، ذرا بتاؤ تو صحیح۔ میں نے کہا، انہوں نے سلام بھیجا ہے حمیدہ باجی کو۔ کیا؟ محمود چاچا چرپائی سے نیچے اتر آئے۔ ہاں، سلام کہا ہے انہوں نے۔ دونوں باپ بیٹے ایک دوسرے کی صورت دیکھنے لگے۔ فیاض بھائی کی آنکھیں غصے سے سرخ ہو گئیں۔ اچھا تو اتنی ہمت اس کی، انہوں نے کہا، لیکن محمود چاچا نے انہیں پکڑ کر نیچے بٹھا دیا۔ میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا، بلکہ ان دونوں کی یہ کیفیت میرے لیے حیران کن تھی۔ ابا تم بھی؟ فیاض بھائی نے بھینجے بھینجے لہجے میں کہا۔ ارے تم چپ نہیں ہوگے؟ محمود چاچا اپنے بیٹے کو سمجھانے لگے۔ مجھے کہنے لگے، نادر بیٹا بیٹھ جا۔ بس چاچا میں تو اب گھر جاؤں گا۔ ارے چلے جانا بیٹا، تجھ سے کچھ پوچھنا ہے۔ میں بیٹھ گیا۔ میں نے کہا، پوچھو چاچا۔ پھر وہ پوچھنے لگے، الیاس بھائی نے اور کیا کہا تھا؟ میں نے کہا، یہی کہ حمیدہ کو میرا سلام کہنا، اور جواب میں حمیدہ جو کچھ کہے وہ مجھے آ کر بتا دینا۔ وہ پوچھنے لگے، کیا اس نے کہیں حمیدہ کو بلایا ہے؟ میں نے کہا، نہیں تو۔ اچھا تو نے پہلے کبھی حمیدہ کو اس کا سلام دیا ہے؟ میں نے کہا، ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا۔
फिर वो पूछने लगे, उन दोनों को कभी बातें करते हुए सुना है? मैंने कहा, नहीं महमूद चाचा। अच्छा तो फिर यूं करना, तुम रात को आ जाना, हमीदा आ जाए तो उसे सलाम दे देना। उन्होंने कहा तो मैंने कहा ठीक है, मैं चलाता हूँ, लेकिन किसी को ये बात बंद बताना, चाचा ने कहा। मैंने कहा नहीं बताऊंगा चाचा, और मैं बाहर निकल आया। लेकिन मुझे कुछ समझ में नहीं आया था कि बात क्या है। रात को घर में माचिस ख़त्म हो गई तो फजल खान ने मुझे पैसे देते हुए कहा, चल बे जा माचिस ले आ। मैं पैसे लेकर माचिस लेने चल पड़ा। इलियास भाई और अमीदा का ख्याल आया। मैंने कहा 2 मिनट की तो बात है, महमूद चाचा का घर ही कितनी दूर था। माचिस खरीद रहा था कि फयाज भाई आ गए। उन्होंने मुझे आवाज़ दी, नादिर। जी फयाज भाई, हमीदा आ गई है। मैंने कहा अच्छा मैं आता हूँ। मैंने माचिस लेकर जेब में रखी, दुकानदार को पैसे दिए और फयाज भाई के साथ चल पड़ा। वो बोले सुनो। मैंने कहा जी फयाज भाई, हमीदा को ये मत बताना कि हमने तुम्हें ये सब कुछ कहा है, समझ गया ना? अगर ज़्यादा बात की तो तेरी ज़ुबान काट दूंगा। मैंने हैरत से कहा ठीक है, नहीं बताऊंगा, मुझे क्या पड़ी है। मैंने फयाज भाई का चेहरा देखते हुए कहा, मुझे वैसे भी उनसे बहुत डर लगता था। फिर वो दरवाजे पर रुक गए और मुझे अंदर जाने का इशारा किया। मैं अंदर दाखिल हो गया। हमीदा बाजी महमूद चाचा के पलंग पर बिस्तर बिछा रही थी। महमूद चाचा मौजूद नहीं थे। मुझे देख के हमीदा मुस्कुराई। अरे भाई आओ, नादिर खैर है? हाँ बाजी। क्या बात है वो? मैंने कहा वो इलियास भाई। वो पूछने लगी, कौन इलियास भाई? मैंने कहा वो जो मामा रमज़ान के घर के सामने रहते हैं। हाँ तो फिर? हमीदा बाजी का मुंह बिगड़ गया। वो जी उन्होंने आपको सलाम भेजा है। किसे? जी बाजी आपको। क्यों, मैं उसकी माँ लगती हूँ या बहन लगती हूँ? उन्होंने ये कहा है कि मैं उसे जाकर ये सलाम दे दूँ आपका। हमीदा बाजी गुस्से से कहने लगी, तो फिर उससे कहना कि अपनी माँ को सलाम करे, अपनी बहन को सलाम करे, और ये भी कह देना कि अब बहुत हो गया, अब मुझे अब्बा को बताना ही पड़ेगा। मैं तो इसलिए खामोश रही कि झगड़ा होगा, बदनामी होगी। जा अब दफ़ा हो जाओ। हमीदा बाजी बहुत गुस्से में आ गई। इसी वक्त फयाज और महमूद चाचा अचानक अंदर आ गए। महमूद चाचा ने हमीदा को गले लगाते हुए कहा, जीती रह बेटी, मैंने तुझे आजमाना था, आजमा लिया, अब हम उसे देख लेंगे। और तू, फजल खान तेरे हाथ ठीक करता है, चल निकल यहाँ से। उन्होंने मुझे दोबारा धमकी दी और कहने लगे, दोबारा हमारे घर में कदम न रखना। फयाज भाई ने मेरी गर्दन पकड़ी और दरवाजे से बाहर मुझे धक्का दे गया। मुझे तो समझ नहीं आ रहा था, मैंने तो सिर्फ पैगाम ही दिया था। वो दोनों बाप बेटा अचानक गुस्से में क्यों आ गए? मैं खामोशी से घर वापस आ गया। लेकिन दूसरे दिन सूरत हाल बहुत बिगड़ गई। मुझे तो उस वक्त पता चला जब घर के बाहर दरवाज़ा खुला। फजल खान दूध बांटने गया था और वक्त से पहले आ गया। उसने मुझे आवाज़ दी, नादिर। जी अब्बा जान, बाहर आ जल्दी से, उन्होंने कहा, और मैं बाहर निकल आया। लेकिन बाहर बहुत से लोग जमा थे। इलियास भाई को रस्सी से बांध दिया गया था। उनका मुंह सूजा हुआ था, चेहरे पर बहुत से नीले निशान पड़े थे। बहुत से लोग हमारे दरवाजे के सामने जमा थे। इधर आ नादिर, महमूद चाचा ने मुझे बुलाया। ओए तूने इन लोगों से झूठ क्यों बोला? इलियास भाई ने मुझे घूरते हुए कहा। अबे तुम चुप करो। महमूद चाचा ने इलियास भाई के मुंह पर एक थप्पड़ रसीद किया। अरे इसने झूठ बोला है चाचा, मैंने कोई पैगाम नहीं दिया आपकी बेटी को। इलियास भाई बोले। मैं कहता हूँ तू चुप कर। क्या कहा था इसने? फयाज भाई बोले। सलाम कहलवाया था जी हमीदा बाजी को। और क्या कहा था? और कहा था कि हमीदा बाजी जो कुछ कहे मुझे आकर बता देना। अच्छा अब अपनी माँ को सलाम कर, अपनी बहन को सलाम कर। मारो इस कुत्ते को, बस्ती की बहन बेटियों से बदतमीजी करता है। फिर सब मिलकर इलियास भाई को मारने लगे और मेरे तो जैसे औसान ही खता हो गए। उसी वक्त फजल खान ने मेरा कान पकड़ लिया। मुझे इसी का खदशा था। ओ अच्छा, अब तूने ये पैगाम रसानी शुरू कर दी लड़के लड़कियों में। मैंने कुछ नहीं किया अब्बा, मुझे मत मारो। अंदर चल, मैं ज़रा बताता हूँ तुझे। फजल खान बोला और मेरे कान को भैंस की रस्सी समझकर घसीटता हुआ अंदर ले आया। उसके बाद की तफसील बताना बेकार है। फजल खान मुझे मारने में बड़ी लज्जत महसूस कर रहा था। उसने जी भर कर मुझे मारा। एक बार अम्मा बचाने आई तो इसे भी गधे की तरह लात मार दी और वो दूर जा पड़ी। फिर उस सितम ज़रीफ ने मुझे भैंस के खूंटे से बांध दिया। मेरे एक पाँव में रस्सी बंधी थी और दोनों हाथ पुश्त पे कस दिए। इसके बाद क्या हुआ बाहर मुझे मालूम नहीं, लेकिन मैं भूखा प्यासा खूंटे से बंधा ये याद करता रहा कि सुबह उठकर किसका मनहूस मुंह देखा था। रात हो गई, सब लोगों के ऐश थे। रोशनी हो चुकी थी। फजल खान खाना खाने बैठा तो माँ ने आजी से कहा, सारे दिन का बेचारा भूखा है। कौन? नादिर। 3 दिन भूखा रखना है इस कुत्ते के पिल्ले को, मर जाएगा। माँ की आंसू भरी आवाज़ सुनाई दी।
ارے چھوڑ, بڑا سخت جان ہے تیرا بیٹا, معاف کر دو اسے. میری ماں کی آواز آئی. میں تو معاف کر دوں گا مگر الیاس خان اسے معاف نہیں کرے گا. کیوں؟ ارے چھری لے کر اس کی تلاش میں نکلا ہے. ایک پیغام اس نے دیا تھا جو اس نے جا کر حمیدہ کو دے دیا, اور جواب میں اس کے باپ بیٹے کو پتہ چل گیا تو انہوں نے الیاس خان کو بہت مارا. اب الیاس خان اس کا دشمن بنا پھرتا ہے, کہتا ہے ماروں گا اسے. مجھے تم نے بات نہیں کی اس سے؟ ارے کیا کہتا, اس نے کہا کہ میں نے تو کوئی پیغام نہیں دیا, تمہارا بیٹا ہی جھوٹ بولتا ہے. چلو بکواس نہ کر, مجھے روٹی کھانے دے. فضل خان نے یہ کہہ کر اماں کو سختی سے جھڑک دیا اور میری ماں خاموش ہو گئی. جانتی تھی اب بولے گی تو گدھے کی لات کھانی پڑے گی, لیکن میرے آسان خطا تھے. 3 دن بھوکا رہوں گا اور پھر الیاس بھائی مجھے چھری مار کر مار دیں گے. وقت گزرتا رہا, رات ہو گئی. میں زمین پر پڑا آنے والے وقت کے بارے میں سوچ رہا تھا. اب کیا ہوگا؟ دوسرے بہن بھائی سو چکے تھے. فضل خان بھی ایک طرف سو رہا تھا. چاروں طرف گہرا سناٹا چھایا ہوا تھا. بھوک پیاس نے مجھے نڈھال کر دیا اور مجھ پر نیم غشی تاری تھی. اچانک مجھے اپنے قریب سرسراہٹ سنائی دی. آنکھیں کھولی تو چکرا گیا. کچھ نظر نہیں آیا. کان کے پاس سرگوشی سنائی دی. نادر میں ہوں. کون؟ ارے تیری ماں. ٹھہر, میں تیرے ہاتھ پاؤں کھولتی ہوں. کچھ دیر کے بعد میرے ہاتھ پاؤں کھل گئے اور میں اٹھ کر بیٹھ گیا. اماں تم؟ میرے منہ سے آواز نکلی. تو بھاگ جا یہاں سے نادر, بھاگ جا بیٹا, ورنہ یہ ظالم تیرا سوتیلا باپ تجھے زندہ نہیں چھوڑے گا. اماں کہاں جاؤں میں؟ کسی اور گاؤں میں چلا جا بیٹا, کسی کے گھر نوکری کر لینا, کسی کی بھینس کا کام کر لینا, تجھے 2 وقت کی روٹی مل جائے گی. اماں میں بھوکا ہوں. یہ روٹی ہے بیٹا اور گڑ بھی ہے ساتھ. بوتل میں پانی ہے, گاؤں سے باہر نکل کر کھا لینا. اماں مجھ سے اٹھا نہیں جا رہا. ہمت کر بیٹا, فضل خان جاگ گیا تو تجھے مارے گا, اور مجھے بھی. بیٹا ہمت کر. ماں کی آواز میں آنسو اور بے بسی تھی. اماں ہمت کر میرے لال, جو کچھ میں کر بیٹھی ہوں اب اس کا کوئی مداوع نہیں. ٹھیک ہے اماں, تو بس یہاں سے نکل جا, اللہ تیرا محافظ ہوگا. لیکن اماں تم کیا کرو گی؟ میں ٹھیک ہوں نادر, میری فکر مت کر. تو چلا جا یہاں سے. یہ تھوڑے سے پیسے بھی ہیں, سنبھال کر رکھ لے. اچھا اماں. میں نے ساری چیزیں سمیٹی. اماں نے ایک بار پھر مجھے سینے سے لگایا. اس وقت مجھے ایک ماں کی کیفیت کا ادراک نہیں تھا. مجھے اندازہ نہیں تھا کہ ماں پر کیا گزر رہی ہے. میں وہاں سے باہر نکل آیا. ہر طرف ہو کا عالم تھا. ہر گھر کا چراغ بجھ چکا تھا. دور سے کتوں کے بھونکنے کی آوازیں سنائی آ رہی تھی. اسی وقت بھوک نے نڈھال کر رکھا تھا. روٹی پاس تھی اور بس دل میں ایک خیال تھا کہ کوئی ایسی جگہ مل جائے جہاں بیٹھ کر روٹی کھا لوں. یہی لگن دل میں تھی. ڈر تھا نہ خوف. بستی زیادہ بڑی نہیں تھی. کچھ دیر بعد ماما رمضان کے کھیتوں پر نکل آیا. مجھے پتا تھا کہ یہاں کوئی نہیں ہوتا. ایک جگہ بیٹھ گیا اور بے چینی سے روٹی کا کپڑا کھول لیا. ماں نے بہت سی روٹیاں پکا کر دی تھیں اور ساتھ گڑ بھی تھا. وہ گڑ اور روٹی میں نے کھائی. جان میں جان آئی. پھر پانی پیا تو پورے بدن میں سنسناہٹ دوڑنے لگی. دل چاہا کہ یہیں لیٹ جاؤں, مگر لیٹنے کی کوئی جگہ نہیں تھی. کوئی جگہ تلاش کرنی چاہیے اور یہاں سے دور نکل جانا بھی ضروری ہے. ماں نے کہا تھا تو یہاں سے چلا جا, کسی اور گاؤں میں جا کر نوکری کر لینا. میں چونک پڑا. اس وقت ناسمجھی کی عمر تھی. میں سوچنے لگا کہ کیا اور بھی کوئی گاؤں یہاں موجود ہے؟ ہاں ضرور ہے, ورنہ بستی میں مہمان کہاں سے آتے. میں نے سوچا دوسرا گاؤں کیسا ہوگا. میں نے زندگی میں کوئی دوسرا گاؤں نہیں دیکھا تھا, کبھی سوچا بھی نہیں تھا. زیادہ سے زیادہ کبھی رانی تال کے میلے میں گیا جو بستی سے کچھ دور سال میں ایک بار لگتا تھا. وہ جگہ بھی زیادہ دور نہیں تھی. اچانک مجھے خیال آیا کہ کیوں نہ رانی تال چلوں. میلہ لگتا تھا اور وہاں کچی مٹی کی دکانیں تھیں. میلہ ختم ہو جاتا تو یہ دکانیں بھی خالی ہو جاتی اور پھر سال بھر خالی پڑی رہتی. میں آرام سے وہاں سو سکتا تھا. چنانچہ اپنی جگہ سے اٹھ کر چل پڑا اور پھر رات کی تاریکی میں میرا سفر جاری ہو گیا. ہوا چل رہی تھی, کھیت لہلہا رہے تھے. اچانک مجھے خوف کا احساس ہوا. پہلی بار یہ احساس میرے دل میں جگا کہ میں اکیلا ہوں اور چاروں طرف اندھیرا ہے. لیکن اس میں ڈرنے کی کیا بات ہے؟ یہاں کون آئے گا, اور اگر کوئی آ بھی جائے تو میرا کیا بگاڑ لے گا. ہمت کر کے میں تیز تیز قدموں سے آگے چلنے لگا. پھر گاؤں پیچھے رہ گیا. اب کچھ نظر نہیں آ رہا تھا. پھر تھوڑی تھوڑی روشنی پھیل گئی. پھر میری آنکھیں اندھیرے میں دیکھنے کی عادی ہو گئی. مجھے بھورے مٹی کے ٹیلے, جنگل کے درخت نظر آنے لگے. پھر دور سے رانی تال بھی نظر آ گیا. ویران دکانوں کی قطاریں بکھری پڑی تھیں. میری رفتار اور تیز ہو گئی. کچھ دیر کے بعد رانی تال آ گیا اور میں دکانوں کے پاس پہنچ گیا. سب سے پہلی جو دکان نظر آئی اس میں داخل ہو کر میں نے اپنا مختصر سامان نیچے رکھا. میں تھکن سے چور تھا. اول تو مار بہت پڑی تھی, پھر 2 دن سے بھوکا پیاسا تھا.
इसलिए निढाल सा हो गया। माँ की दी हुई रोटियों के कपड़े पे सर रखा और लेट गया। ऐसा वक्त कभी नहीं आया था। अब क्या होगा? दूसरा गांव कैसा होगा? क्या नौकरी मिलेगी? ये तमाम ख्यालात मेरे दिमाग में आने लगे और दिल चाहा कि चीख चीख कर रोऊं। आंसू आंखों से निकल पड़े। रोने में बहुत मज़ा आ रहा था। एक अजीब सी फरहत दिल को मिली। फिर अचानक एक आवाज़ आई, एक अजीब सी आवाज़, और मेरा दिल उछल पड़ा। ये कैसी आवाज़ है? मैं सहम कर उठ गया। ज़रूर कोई मेरे आसपास मौजूद है, मगर है कौन वो? दोस्तों, ये कहानी जारी है। इस कहानी का नाम आसेब है। इसका अगला हिस्सा दूसरी वीडियो में मुलाहिजा कीजिए। नादर की पुरस्रार और हैबतनाक अनोखी कहानी। नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको कहानी कैसी लगी। हमारे चैनल हैदर वॉइस को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।